बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूँ ज़ौक अहमद और मैं हूँ आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। PTI फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट मौसूल हो गई है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहते हैं स्क्रूटनी कमेटी की सील शुदा रिपोर्ट मेरी मेज़ पर मौजूद है, मैंने खुद अभी तक रिपोर्ट नहीं देखी। रिपोर्ट का जायज़ा लेने के लिए जुमेरात को इन कैमरा इजलास होगा। स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट डीसील करके जायज़ा लिया जाएगा और उसके बाद आइंदा का लाहे अमल तय करेंगे। PTI फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट मौसूल हो गई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहते हैं स्क्रूटनी कमेटी की सील शुदा रिपोर्ट मेरी मेज़ पर मौजूद है, मैंने खुद अभी तक रिपोर्ट नहीं देखी। रिपोर्ट का जायज़ा लेने के लिए जुमेरात को इन कैमरा इजलास होगा। स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट डीसील करके जायज़ा लिया जाएगा और उसके बाद आइंदा का लाहे अमल तय करेंगे। FBI ने जायदाद की कीमत के तयन पर हार मान ली। FBR का कीमत के तयन पर स्टेट बैंक माहिरीन से खिदमात हासिल करने का फैसला। FBR के मुताबिक माहिरीन रियल स्टेट एजेंट्स, टाउन डेवलपर्स और अहम स्टेक होल्डर्स से मुशावरत करेंगे। प्रॉपर्टी वैल्यूएशन मार्केट रेट के मुताबिक न होने पर दुरुस्त की जाएगी। प्रॉपर्टी की कीमत को मार्केट रेट के मुताबिक लाने के लिए मुशावरत की जाएगी। इस हवाले से मजीद जानेंगे। नुमाइंदा 92 न्यूज़ इकराम होती हमारे साथ मौजूद है। इकराम होती, आगाह कीजिएगा, FBR ने जायदाद की कीमत के तयन पर क्यों हार मान ली है? जी, ये एक फैसला किया गया है कि जो FBR ने 2-3 दिन पहले ऐलान किया है कि मार्केट में प्रॉपर्टी का रेट जो है वो सरकार ने दोबारा मुकर्रर किया है, क्योंकि ये कम रेट पर बेची जा रही थी, FBR को कम टैक्स मिल रहा था। अब जो है तकरीबन 70 से लेकर 100% तक हर जगह प्रॉपर्टी की कीमत जो है वो बढ़ा दी गई है। इसका रिएक्शन बहुत सख्त आया है। लिहाजा हमने फैसला किया है कि हम स्टेट बैंक के जो माहिरीन हैं उनसे मार्केट में वैल्यूएशन कराएं कि कौन सी प्रॉपर्टी कितने की हो सकती है, कमर्शियल या रेजिडेंशियल, प्लॉट कितने का हो सकता है, फ्लैट कितने का हो सकता है, बना हुआ घर कितने का हो सकता है। ये नई जो वैल्यूएशन है ये हम कराएंगे। लेकिन अभी ये जो वैल्यूएशन हुई है इसको सस्पेंड करेंगे या नहीं, ये फैसला अभी चंद रोज में आ जाएगा। जी ठीक है, अभी फैसला चंद रोज में आएगा। इकराम होती आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। MQM पाकिस्तान का औरंगी टाउन कराची में नए सिंध बल्दियाती बिल के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन ने नए बल्दियाती बिल और सिंध हुकूमत के खिलाफ बैनर्स उठा रखे हैं। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं आगाह करेंगी नुमाइंदा खसूसी किरण खान हमारे साथ मौजूद हैं। किरण खान, आगाह कीजिएगा इस एहतजाज से मुताल्लिक। जी बिल्कुल, औरंगी टाउन 5 नंबर पर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से सिंध के नए बल्दियाती तरमीमी बिल के खिलाफ जो है वो एहतजाज किया जा रहा है। एहतजाज में मर्द और खवातीन की एक बड़ी तादाद जो है वो मौजूद है, जबकि वफाकी वजीर अमीनुल हक और सीनियर डेप्यूटी कन्वीनर आमिर खान भी यहाँ पर मौजूद हैं, जो मुजाहिरीन से खिताब कर रहे हैं। मुजाहिरीन ने अपने हाथों में प्ले कार्ड्स जो हैं वो उठा रखे हैं, जिसमें सिंध हुकूमत और नए बल्दियाती निज़ाम के खिलाफ जो हैं वो नारे दर्ज किए हुए हैं। इससे पहले भी MKM लियाकताबाद, नाज़िमाबाद और कोरंगी में एहतजाज कर चुकी है, जबकि आज जो है औरंगी टाउन में एहतजाज किया जा रहा है। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के रहनुमाओं का ये कहना है कि जब तक ये बिल वापस नहीं लिया जाता MKM का एहतजाज इसी तरह जारी रहेगा। जी शुक्रिया आपका किरण खान, तफसीलात से आगाह करने के लिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तौहीन अदालत केस में राना शमीम को बयान हल्फी जमा कराने के लिए पीर तक मजीद मोहलत दे दी। अदालत ने साबिक चीफ जज गिलगित को बैरून मुल्क जाने से भी रोक दिया है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पीर तक असल बयान हल्फी जमा ना हुआ तो फर्द जुर्म आयद कर दी जाएगी। इस्लामाबाद से हुसैन अहमद की रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की सरबराही में तौहीन अदालत के केस की समाअत हुई। राना शमीम जाती हैसियत में अदालत के सामने पेश हुए और शोकास का जवाब दाखिल कराया। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि बयान हल्फी से इस अदालत की साख पर सवालिया निशान उठ गया। अदालती मुआवन ने कहा कि खबर में रजिस्ट्रार हाई कोर्ट का मौकफ लिया गया, न ही अदालत का। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने लतीफ आफरीदी को मुखातिब करते हुए कहा कि हम जजेस कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकते कि अपना मौकफ पेश करें। 3 साल बाद चीफ जज राना शमीम को कैसे ख्याल आया कि 3 साल कबल गलत काम हुआ था। दावे से कह सकता हूँ कि इस अदालत के जजेस को कोई अप्रोच नहीं कर सकता। लतीफ आफरीदी ने कहा कि राना शमीम ने बयान हल्फी से इनकार किया, ना ही इन्होंने शाया करने के लिए दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि डॉक्यूमेंट इस वक्त किधर हैं। लतीफ आफरीदी ने बताया कि बयान हल्फी बरतानिया में राना शमीम के पोते के पास है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि केस आगे बढ़ाने के लिए जरूरी है कि असली बयान हल्फी पेश किया जाए। इस पर लतीफ आफरीदी ने कहा कि अदालत मोहलत दे ताकि बरतानिया जाकर बयान हल्फी ला सके। अदालत ने राना शमीम को बैरून मुल्क जाने से रोक दिया। अदालत ने राना शमीम को असली बयान हल्फी पीर तक जमा कराने की हिदायत कर दी। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि बयान हल्फी न जमा हुआ तो फर्द जुर्म आयद की जाएगी। केस की समाअत पीर तक के लिए मुलतवी कर दी गई।
جامعہ اسلامیہ غوثیہ ٹرسٹ لیوٹن میں 37ویں غوث العظم رحمۃ اللہ علیہ کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس میں علماء کرام نے ان کی سیرت پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ غوث اعظم کی تعلیمات پر عمل کر کے معاشرے میں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ رپورٹ کریں گے لیوٹن سے چودھری نثار۔ لیوٹن کے جامعہ اسلامیہ غوثیہ ٹرسٹ کے زیر انتظام قاضی عبدالعزیز چشتی نے 37ویں غوث العظم کانفرنس کا اہتمام کیا۔ کانفرنس میں برطانیہ بھر سے علماء کرام اور ثناءخواہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت کی۔ کانفرنس میں نعت خواہ حضرات نے ثناء مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر کے سماں باندھ دیا۔ مجھے عشق احمد عطا کیا ہو بھلا حضور کی آل کا ہو بھلا حضور کی آل کا ہو بھلا حضور کی آل کا سرو علیہ وآلہ سرو علیہ علماء کرام کا کہنا تھا کہ اولیاء کرام کے امن اور سلامتی کے پیغام پر معاشرے کے ہر فرد کو عمل کرنا چاہیے تاکہ معاشرے میں ہونے والے جرائم کا خاتمہ کیا جا سکے۔ اسلام امن اور سلامتی کا درس دیتا ہے، ہمیں عملی طور پر اس کا نمونہ پیش کرنا چاہیے۔ اس دور میں اور اس ملک کے اندر نوجوانوں کی ڈیوٹی یہ ہے کہ اگر وہ والی وعدہ شہنشاہ جیلان کو مانتے ہیں، ان کے مشن کو سمجھتے ہیں، تو جس طرح دیکھیں کہ جس طرح آپ نے ساری زندگی دین کے لیے مجاہدات کے ذریعے اپنے نفس پر بھی، اپنی ذات پر بھی، علم کے لیے بھی، عمل کے لیے بھی جس طرح جد و جہد کی ہے، اس طرح محنت کے ساتھ لپٹنا، جھپٹنا، جھپٹ کر پلٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ محنت کے ساتھ جئیں، کبھی بھی فارغ نہ بیٹھیں، ہر وقت دین کی سربلندی کے لیے سوچتے رہیں، کام کرتے رہیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، خبردار جو اللہ کے دوست ہیں انہیں نہ خوف ہے نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ ان کا مقام پھر پہچان کرا دی، الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ صاحب ایمان ہیں، ایمان والے ہیں اور ہمیشہ ہمیشہ تقوی اختیار کرنے والے ہیں۔ اس حوالے سے آج حضور سیدنا غوث پاک غوث العظم پیران پیر جناب دستگیر میرا محی الدین سیدنا عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سالانہ اس سے مقدس غوث العظم کانفرنس بڑے تذکر و احتشام کے ساتھ منائی گئی، جس میں برطانیہ بھر سے عاشقان غوث اعظم نے شمولیت کر کے تجدید عہد کیا کہ ہم حضور سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت، ان کی صورت، ان کے افکار اپنانے کی کوشش کریں گے۔ پیغام آج کے اس پروگرام کا ہے کہ آئیے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کے ساتھ 11ویں کا پروگرام بھی کیجئے، ان کی محافل بھی سجائیے، لیکن ان کی تعلیمات پر عمل بھی کیجئے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں قاضی عبدالعزیز چشتی نے سیالکوٹ میں ہونے والے غیر انسانی واقعے کی مذمت کے لیے قرارداد پیش کی اور ہال میں موجود شرکاء سے ہاتھ اٹھا کر اس کی تائید حاصل کی اور کہا کہ اس غیر انسانی اور غیر اسلامی واقعے کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔
ایسوسیشن آف پاکستانی فزیشنز اینڈ سرجنز کے سالانہ گالا ڈنر کا انعقاد کیا گیا۔ برطانیہ میں طبی میدان میں خدمات سر انجام دینے والے پاکستانیوں کو ایوارڈ اور تعریفی اسناد دی گئیں، اور کورونا میں NHS کے میڈیکل سٹاف میں سر فہرست پاکستانی ڈاکٹروں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تقریب کا مزید احوال جانتے ہیں وسیم کاظمی کی اس رپورٹ میں۔ مغربی لندن کے مقامی ہوٹل میں APPS کی جانب سے گالا ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں لندن اور برطانیہ کے دیگر شہروں میں مقیم پاکستانی ڈاکٹروں سمیت میڈیکل سے وابستہ ایسوسیشن کے اراکین نے بھرپور شرکت کی، اور اس موقع پر پاکستانی ہائی کمشنر معظم احمد خان اور وزیر اعظم پاکستان کے برطانیہ میں مشیر صاحبزادہ جہانگیر کی موجودگی میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا پیغام بھی سنایا گیا۔ تقریب میں NHS برطانیہ میں خدمات سر انجام دینے والے پاکستانی خواتین اور مرد ڈاکٹروں کو خراج تحسین پیش کیا گیا، اور کورونا کے اس کٹھن دور میں برطانوی اسپتالوں کے اندر مریضوں کے لیے ہر وقت موجود پاکستانی معالجوں کو ایوارڈ دیے گئے۔ اس موقع پر تقریب میں شریک ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ لاک ڈاؤن کے بعد سماجی رابطوں میں فاصلوں اور فرائض کی انجام دہی کی وجہ سے ملاقاتوں کا سلسلہ رک چکا تھا، تاہم 1 سال سے زائد عرصہ کے بعد سالانہ تقریب کا انعقاد خوشائند ہے۔ کووڈ کے دوران ہم نے بڑا کام کیا۔ کووڈ میں ہم نے ڈاکٹرز کی جو ڈاکٹرز ہو ور اسٹرینڈڈ ڈیو ٹو دی لیک آف فلائٹس اینڈ لیک آف آل دی سروسز، سو وی ور ایبل ٹو ہیلپ دیم ایون اکاموڈیشن اینڈ فائنینشیلی اینڈ ایوری تھنگ۔ جی ایونٹ تو بہت اچھا لگا، رادر وی آر ویری ہیپی کیونکہ وی آر ون آف دا آرگنائزر۔ جو ہمارا چیریٹی کا اور جو میٹریمونیل کا ایونٹ ہوا تھا وہ آرگنائزر کے اتنا بڑا ٹرن اپ ہوا ہے، از اے سکسیس فار دا کمیونٹی۔ یہ اس وقت تک UK کا سب سے بڑا فنکشن ہے جو کہ میں نے اٹینڈ کیا ہے۔ APPS UK نے اتنا زیادہ کام کیا ہے کہ میں جتنا بھی بتاؤں اتنا کم ہے، اور آج میں APPS UK کو کانگریچولیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے ڈاکٹرز کی، اسپیشلی پاکستانی ڈاکٹرز کی بے انتہا ہیلپ کی ہے۔ مینلی ان کا مین مقصد یہ ہے کہ یہاں کے ڈاکٹرز کو سپورٹ کرنا، اور ان کے بہت ساری چیزیں، بہت سارے ایونٹس ہیں اور ان کے جو ڈفرینٹ پروگرامز ہیں، ان میں سے ایک تو مین چیز ہے کہ یہ پاکستان میں جو ڈاکٹرز آتے ہیں ان کی ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں۔ ان کے کوئی بہت سارے پروجیکٹ انہوں نے شروع کیے ہوئے ہیں، جس میں انڈر گریجویٹ میڈیکل جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو یہ ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، پھر اس کے بعد پلیب کے ڈفرینٹ کورسز کرواتے ہیں۔ اگر کسی ڈاکٹر کو کوئی چاہیے یہاں پہ سپورٹ تو اس کے لیے ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں۔ اس ڈنر کا مقصد جو ہے پاکستانی کمیونٹیز اور ڈاکٹرز کو کووڈ کے بعد گیٹ ٹوگیدر کرنا تھا۔ بڑا سکسیسفل ایونٹ ہوا ہے جس میں ہم ڈاکٹر کی خدمات کو ریکگنائز کیا ہے، کیونکہ ڈیورنگ دا کووڈ پاکستانی ڈاکٹر جو تھے وہ فرنٹ لائن ورکر تھے، اور NHS میں ان کا بہت وائٹل رول ہے پاکستانی ڈاکٹرز کا۔ یہ ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جو کہ سارے ڈاکٹرز کو، ہیلتھ پروفیشنلز کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کے آئی ہے، اور آپ دیکھیے ہماری واحد آرگنائزیشن ہے جو کہ نہ صرف UK میں بلکہ یورپ، مڈل ایسٹ اور چائنا، اور اب ہم دوسرے ممالک میں جہاں کے پاکستانی ڈاکٹرز کو ٹریننگ کی اور کریئر ڈیولپمنٹ میں ضرورت ہے ہیلپ کی، ان کو اسسٹ کر رہے ہیں۔ پورے UK سے ڈاکٹرز آئے ہیں، اپنی فیملیز، فرینڈس کے ساتھ انجوائے کر رہے ہیں۔ الحمدللہ ویکسین اویلیبل ہے، اور جس کی وجہ سے سب ویکسینیٹڈ ہیں اور ایک دوسرے سے گھل مل رہے ہیں، لیکن ابھی بھی کیئر کرنے کی ضرورت ہے۔ ماسک جیسے کہا گیا ہے کہ پہنیں۔ دس از ون آف دی لارجسٹ ہماری ہسٹری کے اندر ہوا ہے۔ پرائم منسٹر صاحب نے ہمارے جو بڑا زبردست پیغام دیا ہے ہمیں کہ ہم یہاں بیٹھے ہوئے پاکستانی کمیونٹی، وہ پاکستان کے جو ہیلتھ سسٹم اور ان کا جو ہیلتھ کارڈ سسٹم ہے اور جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس ہیں، اس کے اندر ہماری جو کنٹریبیوشن ہے ایپس UK کی جو ورلڈ وائڈ ٹیمز کی، اس کو انہوں نے ریکگنائز کیا۔ تقریب میں شریک پاکستانی نیاد برطانوی ڈاکٹرز اور ان کے خاندانوں کو کووڈ کے حوالے سے مزید آگاہی بھی دی گئی، اور برطانوی حکومت کی جانب سے جاری سماجی ہدایت پر عمل کرنے کی اپیل بھی کی گئی۔ UK پاکستان چیمبر آف کامرس کی جانب سے 42 سالہ تاریخ میں پہلی بار وومن چیپٹر بنا دیا گیا۔ چیئرمین UK PCCI سردار شفقت خان نے ایسٹ لندن میں پریس کانفرنس کے دوران مختلف چیپٹرز اور عہدیداران کا اعلان کیا۔ تفصیلات سلیم صابری کی اس رپورٹ میں۔ UK پاکستان چیمبر آف کامرس کے صدر سردار شفقت خان نے دیگر عہدیداروں کے ہمراہ ایسٹ لندن کے ایک مقامی ریسٹورنٹ میں پریس کانفرنس کے دوران خواتین چیپٹر بنانے کا اعلان کر دیا۔ اس کے علاوہ لندن کو مختلف زونز میں تقسیم کر کے ان کے عہدیداران کا بھی اعلان کیا گیا۔ PCCI کی 42 سالہ تاریخ میں پہلی بار وومن چیپٹر کا قیام عمل میں لایا گیا۔ ساجدہ نور کو صدر، کوثر گل نواز جنرل سیکرٹری، جبکہ امتی احمد نائب صدر منتخب ہوئیں۔ صدر سردار شفقت کی جانب سے ایسٹ لندن کے لیے اعجاز خان کو صدر نامزد
किया गया। बैरिस्टर गुल नवाज और साजिद खान को डायरेक्टर यूके PCCI नामजद किया गया। सदर सरदार शफकत ने कहा कि यूके PCCI स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए भी इक़दाम कर रही है। इसके अलावा पाकिस्तानी सकाफत को और पाकिस्तान के कौमी अयाम को शायान शान तरीके से मनाने के लिए भी अहम इक़दाम कर रही है। ख़वातीन को हमने आइसोलेट नहीं करना। हमारे ऊपर जो इस तरह की बातें लगती हैं कि ये लोग अपने ख़वातीन से काम नहीं लेते, मेरा ख्याल है ये पहले हो जाना चाहिए था। इससे क्या होगा कि जो माएँ हैं जो जनरेशन को आगे पढ़ाएगी उनको भी वुसअत मिलेगी, उनकी सोच को, हमें भी आसानी पैदा होगी। ख़वातीन की प्रॉब्लम्स को बेहतर समझती हैं। ये बहुत प्राउड मोमेंट है। आई थिंक हम औरतों के लिए जो हम यहाँ पे चोजन वंस हैं, एक तो सबसे पहले जो एक्सेप्टेंस है, जो हम आज जहाँ पे हम पहुँच गए हैं, जो जेंडर बायसेस से हमें निकल के हमने एक्सेप्ट किया है कि औरतों का विंग भी हम क्रिएट करें। और बिजनेस में आई थिंक औरतें जो हैं वो बहुत आगे जा चुकी हैं। जैसा कि आपको पता है कि चैम्बर इसमें 42 ईयर्स में पहली दफ़ा वुमेन विंग लॉन्च हुआ है, और उसके साथ साथ हम लोग ईस्ट लंदन चैप्टर की भी आज लॉन्च कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि जब तक ये सारी चीज़ें चैम्बर के साथ अटैच नहीं होंगी, डिफरेंट चैप्टर्स नहीं होंगे, वुमेन विंग नहीं होगा, चैम्बर अपनी फुल कैपेसिटी में लोगों को अपनी सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर सकती। फर्स्ट एवर मीटिंग है, लेकिन इसके बाद आगे एक प्लान बनाया जाएगा कि जिसमें हाउ women can participate and how women can bring change into bring change in the progress of UKPCCI. ये वुमेन विंग जो है ये फर्स्ट टाइम इन ऑल दिस 42 years चैम्बर्स हिस्ट्री पहली बार जो है ना वो क्रिएट किया गया, और आई एम हम्बल एंड वेरी ऑनर्ड कि मैं इसकी जो है ना फाउंडर जो प्रेसिडेंट हूँ। इसका मकसद ये है कि ख़वातीन का एक प्रॉपर एक विंग हो जिसमें ख़वातीन अपने मसाइल को लेके अब एक दूसरे के साथ डिस्कस कर सकें और हम एक दूसरे का हाथ होल्ड करके हम एक दूसरे को लिफ्ट कर सकें। नए मुंतखब होने वाले डायरेक्टर्स बैरिस्टर गुल नवाज और साजिद खान ने कहा कि हम सरदार शफकत खान की जेर क़यादत चैम्बर के लिए ज्यादा से ज्यादा खिदमात सर अंजाम देने की कोशिश करेंगे। UKPCCI जो कि 42 ईयर्स से जो चल रहा है और अभी एनिवर्सरी हो रही है इंशाल्लाह कमिंग नेक्स्ट ईयर, तो वुमेन्स का एक पार्ट मिसिंग था जो कि इंशाल्लाह वेरी सून जो वुमेन का विंग अब बनाया जाएगा और उसमें वुमेन्स को एम्पावर किया जाएगा। एक ये न्यू विजन है, इंशाल्लाह ताला हम इस विजन को साथ लेके जाएंगे, जो कि ये है कि आज हम वुमेन एम्पावरमेंट और वुमेन विंग अनाउंस करने जा रहे हैं, जो कि आज से 42 ईयर से ये ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन इससे पहले नहीं था। दूसरा, हम एरियाज के चैप्टर्स भी अनाउंस करेंगे इंशाल्लाह ताला। उनका मजीद कहना था कि जल्द UKPCCI की जानिब से स्पोर्ट्स विंग का भी ऐलान किया जाएगा, जिसमें तमाम खेलों को प्रमोट करने के लिए अमली इक़दाम उठाए जाएंगे। बर्मिंघम में सोशल वर्कर्स, ख़वातीन व हज़रात का एक अहम इजलास मकामी रेस्टोरेंट में मुनक्किद हुआ। इजलास में डडियाल आज़ाद कश्मीर में 11 साला बच्ची कमल मतलूब के साथ ज़्यादती के बाद कत्ल और सारिया सियालकोट की पुरजोर मजम्मत की गई और हुकूमत पाकिस्तान पर जोर दिया गया कि वो मुजरिमान को करार वाकई सज़ा दिलवाने में किरदार अदा करे। बर्मिंघम से रिपोर्ट करेंगे आबिद काज़मी। पाकिस्तान में कोई भी वाक़या रूनुमा हो, ओवरसीज पाकिस्तानी और कश्मीरी इससे गमज़दा हो जाते हैं। गुज़श्ता हफ्ते में पाकिस्तान में 2 ऐसे दिल खराश वाक़यात हुए जिनका सुनकर दिल खून के आंसू रोता है। इसी सिलसिले में गुज़श्ता रोज़ मुकामी रेस्टोरेंट में बर्मिंघम के मारूफ बिजनेसमैन जाहिद भट्टी ने सोशल वर्कर्स, ख़वातीन और PTI रहनुमाओं का एक मुश्तरका इजलास मुनक़िद किया, जिसमें इन वाक़यात की पुरजोर मज़म्मत की गई। शुरका ने हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया कि वो जल्द अज जल्द मुल्क कौम को बाशऊर बनाने के लिए अमली इक़दामात करें ताकि इस किस्म के वाक़यात की रोकथाम हो सके। इस मौके पर 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए PTI बरतानिया के सेक्रेटरी मालियात अब्दुल्ला मुश्ताक, सदर PTI मिडलैंड्स नासिर खान, चेयरपर्सन अपोआ बर्मिंघम रिफत मुगल और दीगर ने कहा कि कवल मतलूब और सानेहा सियालकोट के वाक़े के मुजरिमान को करार वाकई सज़ा दी जाए ताकि आइंदा के लिए ऐसे वाक़यात रूनुमा ना हो सकें। इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता, हम कंडम करते हैं। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर रहा और 40 साल जो आपका दौर वो ह्यूमैनिटी पे रहा कि आपने ह्यूमैनिटी पे काम किया। हुकूमत से डिमांड करते हैं कि इस वाक़े को देखा जाए और जो भी इसके मुजरम हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। श्रीलंकन एक लड़के के साथ इतना जुल्म ज़्यादती हुई, न सिर्फ ये कि उसको कत्ल किया गया, फिर उसके बाद उसको जलाया गया और उसके बाद जो तमाशबीन सारे वहाँ खड़े तमाशा देख रहे थे। मैं ज़ाती तौर पे ये समझती हूँ कि ऐसे लोगों को इबरतनाक सज़ा दी जाए
تاکہ جو دیکھنے والے ہیں ان کو یہ سبق ملے اور کوئی بھی ایسا ظلم نہ کر سکے. Everybody's responsibility, it doesn't matter who it is, and we demand from Imran Khan and the government of Pakistan that to protect children they need to strengthen the laws of the country and they need to educate everyone. So one case of one child going through this is one too many as far as I'm concerned. सानिया है सियालकोट का, इसमें हम सारे बहुत शर्मिंदा हैं कि पाकिस्तान को इस तरह की अफसोसनाक खबरें सुनने को मिल रही हैं अभी भी. तो हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए, प्रमोट करना चाहिए कि इस तरह के लोगों को पूरी सख्त तरीन सज़ा मिले ताकि इस तरह के वाक़या दोबारा ना हो. मातम का समा जहाँ पे बच्चा खेल रहा है, उसके घर वाले पता नहीं क्या कुछ उसके ख्वाब देख रहे हैं और अचानक आपको पता चलता है कि बच्चे की जो हालत करके उसके बाद उसका कत्ल कर दिया गया. तो कत्ल एक आम सी चीज़ हो गई है. इसी तरह से सियालकोट में जो वाक़या हुआ है, इस तरह के वाक़यात को जब हम लोग देखते हैं कि ज़िंदा इंसानों की इंसानियत ही नहीं रही. शुरका का मजीद कहना था कि ऐसे वाक़यात के मुहर्रिकात को सामने लाना ज़रूरी है ताकि पाकिस्तान के असल दुश्मन तयन हो सकें जो मुल्क के अंदर मौजूद हैं. आबिद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम. सऊदी एंटरटेनमेंट अथॉरिटी की मुशीर नौशीन वसीम ने कहा है कि रियाज सीज़न में गुज़श्ता सीज़न की तरह इस बार भी भारतीय और पाकिस्तानी फ़नकारों की शिरकत को भी यकीनी बनाया गया है, जिनमें सलमान खान जैसे बड़े नाम भी शामिल हैं. उमैर अली रिपोर्ट करेंगे. दारुल हुकूमत रियाज में मौसम रियाज के सऊदी एंटरटेनमेंट अथॉरिटी की मुशीर नौशीन वसीम ने बताया है कि 10 दिसंबर को भारतीय अदाकार सलमान खान सऊदी अरब में फ़न का मुजाहरा करने आ रहे हैं. सहाफ़ियों को ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने कहा, मौसम रियाज कामयाबी के साथ आगे बढ़ रहा है और गुज़श्ता सीजन की तरह इस सीजन में भी भारत और पाकिस्तान के लाखों अफराद के लिए सऊदी गवर्नमेंट की जानिब से तफरीही इवेंट के लिए इक़दाम किए गए हैं. इस दफ़ा फिर हमने आपकी खुशियों का एक सामान किया है. सलमान खान जिनके लिए हर आदमी ये कह सकता है कि उन्होंने हर चेहरे पे मुस्कुराहट फैलाई है, तो आइए फिर और सलमान खान का शो देखिए और उनके साथ बहुत सारे आर्टिस्ट आ रहे हैं और हम अपना काम कर चुके हैं. अब आपका काम है कि आप आएँ और इस शो को कामयाब करें. उन्होंने कहा, भारत और पाकिस्तान के फनकार और गुलकार दोनों ममालिक में यकसां तौर पर मकबूल हैं और दोनों ममालिक के फनकार रियाज सीजन में परफॉर्म करेंगे. उनका कहना था कि पहले मरहले में सलमान खान जैसे सुपरस्टार अपने दीगर फनकारों के हमरा 10 दिसंबर को परफॉर्म करने आ रहे हैं, जिसमें भारत समेत पाकिस्तानियों की भी बड़ी तादाद मौजूद होगी. नौशीन वसीम का कहना था कि फनकार मोहब्बतों को फरोग देते हैं और हमें इनका साथ देने की जरूरत है. उमैर अली, 92 न्यूज़, रियाज. पाकिस्तानी ऑलराउंडर शुएब मलिक और उनकी अहलिया भारतीय टेनिस स्टार सानिया मिर्जा जल्द ही पाकिस्तानी स्ट्रीमिंग सर्विस उर्दू फ्लिक्स के एक प्रोजेक्ट में नजर आएंगे. सानिया मिर्जा और शुएब मलिक ने दुबई में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नए प्रोजेक्ट के हवाले से आगाह किया. मज़ीद तफसीलात सैयद मुदस्सिर खुशनूद की रिपोर्ट में देखिए. पाकिस्तानी ऑलराउंडर शुएब मलिक और उनकी अहलिया भारतीय टेनिस स्टार सानिया मिर्जा जल्द ही पाकिस्तानी स्ट्रीमिंग सर्विस उर्दू फ्लेक्स के एक प्रोजेक्ट में नजर आएंगे. दुबई में एथलीट जोड़ी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया, जिसका मकसद उर्दू फ्लेक्स के साथ नए प्रोजेक्ट दी शुएब एंड सानिया शो के हवाले से आगाह करना था. प्रेस कॉन्फ्रेंस में सानिया और शुएब ने अपने मदाहों को खुशखबरी सुनाई कि अब मदाह उन्हें खेल के मैदानों के अलावा स्क्रीन पर भी परफॉर्म करते देख सकेंगे. दोनों मियां बीवी ने अपने प्रोजेक्ट की मजीद तफसीलात जानने के लिए 5 दिसंबर तक इंतजार करने का कहा था. मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शुएब मलिक और सानिया मिर्जा का कहना था कि मिर्जा मलिक शो का मकसद लोगों को एंटरटेन करना है. शो में ऐसी चीजें बताएंगे जो आवाम को पहले पता नहीं होंगी. शो एक आ रहा है उर्दू फ्लिक्स पे, मिर्जा मलिक शो, और कोशिश हमारी यही होगी कि जो लोग हैं जो इसको देखें वो एंटरटेन हो, हंसें, डिस्कस करें और वेट करें इस शो का. बहुत सारा प्यार है, बहुत सारी हंसी होगी और बहुत सारा फ़न होगा. आई थिंक ये 3 इंग्रेडिएंट्स जो है कोई भी शो का सक्सेस आपको दिखाता है. एंड हम ये ट्राई करेंगे कि अब हमारी ख़ुद की केमिस्ट्री के साथ और हमारे गेस्ट की केमिस्ट्री के साथ हम ऐसी चीज़ें बताएं जो शायद आवाम को पहले नहीं पता होगी गेस्ट के बारे में, और उनकी पर्सनालिटीज भी थोड़ी बाहर निकल के आए. शो के ऑर्गेनाइजर का कहना था कि शुएब सानिया की केमिस्ट्री लोगों को पसंद आएगी. सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दुनिया भर का कंटेंट उर्दू में मिले. सारा दुनिया भर का ग्लोबल कंटेंट जो है वो आपको उर्दू फ्लेक्स पर मिलेगा. आइडिया ये है कि जो 90% ऑडियंस जो कि इंडिया और पाकिस्तान या जिन जिन जगहों पर हिंदी और उर्दू बोली जाती है वहाँ पर 90% लोग इस लैंग्वेज को समझते हैं. तो हमने आइडिया यही था कि हम एक
اچھی اور میٹھی زبان میں دنیا بھر کا کانٹینٹ ہم اس پلیٹ فارم میں ڈال کے ہم لانچ کریں. 11 اقساط پر مشتمل ملک مرزا شو کا مداحوں کو بے صبری سے انتظار ہے. اس شو کے ذریعے کھیل کے میدان سے نکل کر شعیب ملک اور ثانیہ مرزا اسکرین پر اپنا ڈیبیو کرنے جا رہے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود، دبئی، متحدہ عرب امارات. سندھی کلچر امریکہ میں بھی پہنچ گیا. امریکی ریاست واشنگٹن ڈی سی میں سندھی کلچر ڈے روایتی جوش و خروش سے منایا گیا. سندھی ٹوپیاں اور اجرک پہنی گئی، بھنگڑے اور دھمالے ڈالی گئی. اس رنگا رنگ تقریب کا حوال بتا رہے ہیں خرم شہزاد اپنی اس رپورٹ میں. یہ سندھ کا کوئی علاقہ نہیں بلکہ امریکی ریاست واشنگٹن ڈی سی ہے جو سندھ کے روایتی رنگ میں رنگ گئی. سندھی ٹوپیاں، اجرک اور دھمالے خواتین ہو یا بچے یا پھر مرد، ہر طرف لوگ خوشی سے شادماں نظر آ رہے ہیں اور اپنی ثقافت پر فخر محسوس کر رہے ہیں. سندھی ایسوسی ایشن آف نارتھ امریکہ کے واشنگٹن چیپٹر کے زیر اہتمام اس شاندار روایتی تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں لوگ اپنے اہل خانہ اور بچوں سمیت شریک ہوئے. تقریب میں ہر ثقافت سے تعلق رکھنے والے افراد بھی سندھی ثقافت سے اظہار یکجہتی کے لیے شریک تھے، جن کا کہنا تھا کہ سندھی ثقافت پیار اور امن کا درس دیتی ہے. مزہ آیا اور مجھے بالکل بھی فیل نہیں ہو رہا کہ میں یو ایس اے میں ہوں. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں سندھ کلچرل ڈے سندھ میں پاکستان میں منا رہی ہوں اور بہت ہم نے انجوائے کیا. حالانکہ ہمارے پاس بچے بھی تھے بٹ اسٹل وی میڈ اٹ. ارسپیکٹو آف لینگویج آپ مل جل کے رہیں، پیار محبت میں رہیں اور سب کے ساتھ پیار بانٹیں. سندھ کا یہی میسج اور سندھیوں کا یہی میسج. جے سندھ جے پاکستان. ہم جس ایج میں آئے تھے تو وی ایکچولی اویئر آف دا کلچر اور کلچر کو اچھے سے جانتے ہیں بٹ بچوں کو موٹیویٹ کرنا، ان کو سکھانے کے لیے آئی تھنک دس ٹائپ آف ایونٹس آر ویری امپورٹنٹ. تو بچوں نے بڑا انجوائے کیا. دے وور سندھی ٹوپی اینڈ اجرک. ناؤ دے نو دس از آور ٹریڈیشن. اٹس لائک بینگ سندھی آئی ہیو ٹو ٹیک اے پراؤڈ. میں ایونٹ اٹینڈ کیا، بہت مزہ آیا. یہاں پہ ساری فیملیز آئی ہوئی تھی، یہاں پہ ڈی سی ایریا کی، ورجینیا سے، میری لینڈ سے. جن لوگوں نے ایونٹ اٹینڈ آرگنائز کیا ان سب کو مبارک ہو. اور ایسے ایونٹ ہونے چاہیے، ہمیشہ ہونے چاہیے. جی ایس سندھ جی پاکستان. بہت مزہ آیا اور ہمیں سندھ سے دور رہ کے وہ ایک سندھی ہونے کا احساس ہوا کہ کیسے ہم لوگوں کا اپنا جو ہے ہمارے روٹس کے ساتھ ہمارا تعلق ہے، تو اس کو ہم لوگ انجوائے کرتے ہیں. بہت اچھا لگ رہا ہے اور جو دل سے آواز نکلتی ہے نا اپنے سندھ کی محبت اور جو خوشی آپ کو سندھی ہو کر یا سندھی میوزک میں ملتی ہے وہ آپ کسی پاپ میوزک یا کسی اور میں آپ کو وہ بات نظر نہیں آتی. کلچر ڈے منانا چاہیے تاکہ آپ کے بچے، آپ کی فیملی اٹیچ رہیں اس رشتے سے جو ہم نے آلموسٹ منقطع کر دیا پاکستان سے آنے کے بعد. تو میں ویری اسٹرانگلی، میری فیملی گھر کے اندر سندھی بولتے ہیں، ہم لوگ پاکستانی مسلم سندھی کلچر فالو کرتے ہیں تاکہ جو ہمارے بعد جو ہماری نیکسٹ جنریشن ہے وہ لاس نہ ہو، ان کو پتا ہو کہ کہاں سے بلانگ کرتے ہیں اور کہاں سے وہ آئے ہیں. سندھ کی ثقافت برصغیر پاک و ہند کی قدیم ثقافتوں میں سے ایک ہے. اس دھرتی نے صوفیاء کو جنم دیا جنہوں نے امن اور بھائی چارے کا پرچار کیا. سندھی دنیا کے جس خطے میں بھی ہوں وہ اپنی عظیم روایت کو نہیں چھوڑتا. خرم شہزاد، 92 نیوز، واشنگٹن ڈی سی. امریکی پاکستانی ڈاکٹرز کی تنظیم اپنا کے سب سے بڑے ٹیکساس چیپٹر کے تحت سالانہ گالا کا انعقاد کیا گیا. میئر ہیوسٹن سولیسٹر ٹرنر تقریب کے مہمان خصوصی تھے. مزید تفصیلات خرم شہزاد کی اس رپورٹ میں. امریکی پاکستانی ڈاکٹرز کی تنظیم اپنا کے سب سے بڑے ٹیکساس چیپٹر کے تحت سالانہ گالا کا انعقاد کیا گیا جس میں ہیرس کاؤنٹی کی جج لینا ہڈالگو نے خصوصی شرکت کی. میئر ہیوسٹن سولوسٹر ٹرنر نے پاکستانی ڈاکٹرز کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا. ان کا مزید کہنا تھا کہ ہیوسٹن کے ہسپتالوں میں سینکڑوں پاکستانی ڈاکٹرز گراں قدر خدمات انجام دے رہے ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر یہ ڈاکٹرز نہ ہوں تو ہیوسٹن کے ہسپتالوں کو چلانا مشکل ہو جائے. If you take the Pakistani doctors out of our hospitals, the hospitals in the city of Houston and in this region could not function. That just says just how important. Over the last 20 months, it's been challenging. It's been tough. But I will tell you, because of what you have done, lives have been saved. And on behalf of the city of Houston, I want to say thank you.
तकरीब में काबिल तहसीन खिदमात अंजाम देने वाले पाकिस्तानी अमरीकन डॉक्टर्स बशमूल डॉक्टर आसिम शाह, डॉक्टर नजमा एजाज, डॉक्टर फैसल और नसरो रूपानी को अवार्ड भी दिए गए। पाकिस्तान के मुमताज गुलकार फाखिर ने अपनी गायकी से तकरीब को 4 चांद लगा दिए। तकरीब में ह्यूस्टन में मुतय्यन पाकिस्तानी कौंसल जनरल इब्रार हाशमी, गाला के चेयरमैन डॉक्टर हैदर अफजल, अपना टेक्सास के सदर डॉक्टर अरमान रजा और सईद जावेद ने भी खिताब किया। कोरोना वायरस की तबाहकारियां थमते ही अमेरिका में रिवायती तकरीबात का सिलसिला शुरू हो गया। पाकिस्तानी नयाद अमरीकी बिजनेसमैन ने एक शाम गज़ल का इनाकाद किया जिसमें सुरों की ताल ने समा बांध दिया। तफसीलात वाशिंगटन से खुरम शहजाद की इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस फैला तो हर तरफ लॉकडाउन शुरू हो गया। ज़राए आमदोरफ्त मअतल और निजी तकरीबात बंद होकर रह गईं। अब अमेरिका में हालात मामूल पर आ गए हैं तो पाकिस्तानी कम्युनिटी की रवायती सरगर्मियां भी शुरू हो गई हैं। मारूफ बिजनेसमैन खुर्रम सिंधु और मुमताज भट्ट ने इसी सिलसिले में एक खूबसूरत गजल नाइट का एहतमाम किया जिसमें पाकिस्तान से आए गुलकार मोहम्मद मुजफ्फर ने अपनी दिलकश आवाज में गजलें और पाकिस्तानी लोकगीत सुनाकर समा बांध दिया। महफिल मौसीकी में तबला पर संगत नौजवान पाकिस्तानी अमरीकन तबला नवाज नबील रियाज और गिटार पर चावन ने रंग जमाए रखा। पाकिस्तानी दुनिया के जिस खित्ते में भी हों अपनी मजहबी और इलाकाई रसूमात और तकरीबात का रंग जमा लेते हैं। गजल नाइट इस बात का सबूत है कि अमेरिका में रहने के बावजूद पाकिस्तानी अपनी सकाफत के रिश्ते से जुड़े हुए हैं। खुरम शहजाद, 92 न्यूज़, वाशिंगटन DC। यूके बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।